सुना है कि आपकी पैदाइश भी इधर हुई थी और तब से आप यहाँ पर देख रहे हैं। जी बिल्कुल, आप सही फरमा रही हैं। कोई ऐसे वाक़यात हमें बताइएगा कि जिसे देखकर आपको भी खौफ आया। सही, मैंने एक मैयत दफन की है, वो बच्चे थे छोटे उसके, तो जब मैं मैयत दफन कर रहा हूँ ना, तो आप बिलीव नहीं करेंगी, वो बच्चा ऊपर खड़ा रो रहा है कि मम्मा हमें खाना कौन देगा। सुनने में आया कि कभी जगह जो है वो बहुत छोटी हो जाती है और कई दफ़ा वही जगह जो है जहाँ पे आप तदफीन कर रहे होते हैं तो माशाल्लाह से वो कब्र बड़ी वसी हो जाती है। जी बिल्कुल, ये बात आपकी दुरुस्त है। बडावे होते हैं, उसको पूतने कहते हैं। बाहरी चारपहिया एक पड़ी होती थी, तो उसके ऊपर ना एक बडावा लेटा हुआ है, तो हंस रहा है वो, उसके मुंह से आग गिर रही है। तो मैं पकड़ने लगा हूँ गुड़िया समझ के ना उसे। वो डिच दूर से देख के ही खौफ आता था। इतनी इधर झाड़ियाँ होती थी, इतने दरख्त होते थे। मैं कब्र की खुदाई कर रहा था, कब्र खोदते खोदते ना जी देखा क्या, इतनी 1 दर्जन छुरियाँ जो ना अंदर से निकली कब्र के। तो मैंने देखा उसके ऊपर ना टेप, शीशा टेप की हुई थी, और उसके ऊपर काले इलम से कोई काले मार्कर से कुछ इलम वगैरह, कोई ऐसी तवीज़ वगैरह चीज़ें लिखी हुई थी। MYK न्यूज़ की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी आने वाली वीडियो से बाखबर रह सकें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपकी मेज़बान एनी बाजवा और आप देख रहे हैं MYK न्यूज़। जी तो नाज़रीन, हम एशिया के कदीमी कब्रिस्तान मियानी साहब में मौजूद हैं। मियानी साहब में बेशुमार नामवर हस्तियाँ जो यहाँ पर तदफीन हुई है जिनकी, और बेशुमार ऐसे वाक़यात रूनुमा हुए हैं, तो हम चाहते हैं कि वो ज़रूर आपको बताएं ऐसे सच्चाई के वाक़यात जिसे आप सुनना भी चाहते हैं और जानना भी चाहते हैं। तो लिए चलते हैं गोरकन की जानिब और उनसे पूछते हैं कि यहाँ पर कौन से ऐसे वाक़यात रूनुमा हुए थे कि जो कि दिल दहला देने वाले थे। तो आइए लिए चलते हैं। जी तो नाजरीन, लिए चलते हैं गोरकन आसिफ की जानिब, जिनकी पैदाइश भी यहीं पर हुई थी और इन्होंने बेशुमार ऐसे वाक़यात अपनी आँखों से देखे। तो हमारा भी दिल किया कि हम आएँ और वो वाक़यात आप लोगों से शेयर करें। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। जी आसिफ, क्या हाल है आपका? जी खैरियत से हूँ। अच्छा आसिफ, इस मियानी साहब में इस जगह हम पर बैठे हुए हैं, ये कौन सी जगह है? ये मियानी साहब का इलाका है, बड़ा मकान इसे कहते हैं। ये मियानी साहब कब्रिस्तान में से सबसे बड़ा इलाका पाया जाता है। तो आसिफ, सुना कि आपकी पैदाइश भी इधर हुई थी और तब से आप यहाँ पर देख रहे हैं सारी चीज़ों को। जी बिल्कुल, आप सही फरमा रही हैं, ऐसे ही हुआ है। मेरी पैदाइश भी इधर ही हुई और इधर ही मैंने अपनी होश संभाली है। इधर बचपन से लेके अब 37 ईयर मेरी उम्र हो गई है, 37 साल। तो 37 साल इधर गुजर गए हैं कब्रिस्तान में। तो आसिफ, जिस तरह होता है कि कब्रिस्तान से एक खौफ सा आना शुरू हो जाता है, जैसे जैसे शाम होती है अजीब सा एक सन्नाटा सा छा जाता है। तो आपने कभी कुछ चीज़ें देखी हों, क्योंकि आपने बेशुमार जो है यहाँ पर तदफीन भी की हैं, और कोई ऐसी चीज़ें बताइएगा जो हमें और हमारे जितने भी देखने वाले हैं उन्हें भी पता चले कि यहाँ पर क्या क्या कुछ होता है। अच्छा मैडम, सबसे पहले मैं ये वजाहत कर दूँ, ये जो वाक़ये या जो रहनुमा होते हैं मियानी साहब कब्रिस्तान या और भी कई जगहों पे आप लगा लें, तो ये अल्लाह पाक का एक खसूसी करम होता है, हर किसी के साथ नहीं होते ये मुंसलिक। क्योंकि आप देखें, ये मियानी साहब के इर्द गिर्द हज़ारों लोग रहते हैं, तो वो हज़ारों लोगों ने नहीं देखा होगा जो हमने देख लिया है। पास टाइम आप ऐसा लगा लें कि बाहर रोड पे बाइकर हैं, बाइक चलाते हैं, तो हर किसी का एक्सीडेंट थोड़ी होता है, किसी का ही होता है ना, उनमें से एक का ही। तो इसी तरह वाक़ियों का भी ये मामला है। ये आप पीछे आप कह लें, ये 1.5-2 माह हो गए हैं, कब्रिस्तान का इलाका है इधर ही, तो उधर से ना 4 सांप निकले हैं। 4 सांप थे जो कि ब्लैक कलर के थे, 2 और 2 ब्राउन कलर के थे। एक रेस्क्यू कर लिया, एक न्योलियों ने मार दिया, और 2 जो है ना वो पता नहीं लगा कहाँ छुप गए या किधर बिल में चले गए। अब देख रहे हैं और सुनने वाले कहेंगे यार हमें तो इतनी देर हो गई, हमने तो कभी सांप देखा नहीं है इधर, इसने कहाँ से देख लिए हैं। तो ऐसे मामला हर किसी के साथ नहीं होते। तो ये जो सांप थे आप कह लें 4-4 फुट बड़े जो निकले हैं, तो
تو اس سے پہلے بھی بزرگوں سے بھی سنتے رہے ہیں، ادھر ایسے معاملات ہوتے رہے ہیں. تو اب اپنی ہوش میں بالکل میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھے ہیں. ادھر اور کلیگ ہیں، انہوں نے بھی دیکھے ہیں کافی لوگوں نے. تو آصف، آپ کا کہنے کا یہ مطلب ہے کہ قبرستان میں ہر کسی کو وہ چیزیں نظر نہیں آتی، کسی پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک رحمت ہی ہوتی ہے جو آپ کو چیزیں نظر آتی ہیں یا آپ محسوس کر سکتے ہیں. تو آصف، کوئی ایسے واقعات ہمیں بتائیے گا کہ جسے دیکھ کر آپ کو بھی خوف آیا، کیونکہ آپ کو ایک عرصہ ہو گیا ہے یہاں پہ. جی بالکل ایسا ہی ہے. آپ دیکھیں، خوف والی تو سب سے بڑی بات یہی ہے کہ یہ دفنین کا جس کا پیارا دنیا سے چلا جاتا ہے، تکلیف اور پین، اس سے زیادہ خوف کیا ہوگا بندے کے اندر. تو ایسے ہی میں نے ایک میت دفن کی ہے. وہ بچے تھے چھوٹے، اس کے کوئی خاتون فوت ہوئی تھی. تو 10 سال کا بچہ تھا، ایک 15 سال کا تھا. تو جب میں میت دفن کر رہا ہوں نا، تو آپ بلیو نہیں کریں گی، وہ بچہ اوپر کھڑا رو رہا ہے کہ مما ہمیں کھانا کون دے گا. آپ چلی گئیں تو دل میں ایسے خوف آیا ہے، ایسا پین محسوس کی ہے کہ کیا بتاؤں میں آپ کو، شیئر نہیں کر سکتا. اس سے بڑا خوف کیا ہو سکتا ہے. اچھا آصف، آپ کو کتنا عرصہ ہو گیا ہے کہ جس طرح آپ گورکن کا کام کر رہے ہیں، کئی دفعہ سنا جاتا ہے کہ جب آپ قبر کھود رہے ہوتے ہیں، جب تدفین کرتے ہیں، تو سننے میں آیا کہ کبھی جگہ جو ہے وہ بہت چھوٹی ہو جاتی ہے، اور کئی دفعہ وہی جگہ جو ہے جہاں پہ آپ تدفین کر رہے ہوتے ہیں تو ماشاءاللہ سے وہ قبر بڑی وسیع ہو جاتی ہے. کیا ایسا ہوتا ہے؟ جی بالکل، یہ بات آپ کی درست ہے. ایسا عموماً کئی دفعہ ہو گیا ہے. کوئی لوگ آتے ہیں، کافی اچھے انسان بھی آتے ہیں، اور آپ نیگیٹو پازیٹیو تو ہر جگہ پہ ہوتے ہیں نا جی. تو اسی طرح وہ کوئی آتے ہیں، اچھا آدمی ہے، اچھے اخلاق سے پیش آ رہا ہے. وہ کہتا ہے یار ذرا میرے ریلیٹیو ہیں یا عزیز و اقارب ہیں یا جو بھی میرے دنیا سے پردہ پاگے ہیں، تو آپ پلیز ان کی قبر ذرا کھلی بنانی ہے، آپ نے بہت اچھا کام کرنا ہے، میں آپ کی خدمت پوری بربود کروں گا. تو اسی طرح وہ کرتا ہے. تو اس کے باوجود ہماری کوشش ہوتی کہ ہم بڑی بنائیں قبر. تو یہ قدرتی نظام ہے، وہ چھوٹی بن جاتی ہے، جگہ نہیں ملتی یا کوئی ایسا معاملہ ہو جاتا ہے. تو بعض ٹائم قبر چھوٹی ہوتی ہے، تو جب میت اتارتے ہیں تو کھلی ڈلی وہ سمجھ سے بالا تر ہو جاتی ہے. یہ بات کئی قبریں ہم نے بہت کھلی بنائی ہیں. تو میت دفن کی ہے، لگ رہا ہے تنگ بنا دی ہے قبر، لیکن دفن کی ہے تو کھلی ڈلی ہے. ایسے معاملات ہو جاتے ہیں. یہ قدرتی نظام ہے. یہ بالکل صحیح بات ہے کہ قبریں تنگ اور کھلی اللہ کی ذات کا یہ تو ایک عمل ہے. اچھا آصف، مجھے یہ بتائیے گا کہ جس طرح سے قبرستان میں ٹھیک ہے بہت کم لوگوں کو یہ رحمت ہوتی ہے کہ وہ چیزیں دیکھ سکتے ہیں، تو آپ نے کبھی کوئی چیزیں اپنی آنکھوں سے دیکھی ہوں تو کوئی ایسا واقعہ رونما ہوا، وہ ہمیں بتائیے گا. جی بالکل، میں آپ کو بتاتا ہوں. یہ جہاں ہم بیٹھے ہوئے ہیں نا، یہ بہت اونچا تھا، نیچے ڈچ تھی ساری نا، یہ باہر روڈ پہ جاتا ہے یہ سڑک. تو ادھر سے میں کوئی 15 سال کا تھا، میں جب آ رہا کام سے نا، یہ ہمارا ڈیرہ ہے حضرت طاہر بندگی کے پاس. تو ادھر سے آ رہا ہوں میں، تو ادھر سے ایک سے نکلی ہے، سے ہوتی تھی کنڈوں والی نا. تو میں نے اس کو دیکھ کے دوڑ لگا دی ہے. وہ گرین کلر کا مزار ہے، ادھر جا کے میں گرا ہوں. جب میری دمک پڑی ہے نا تو وہ بھاگ گئی ہے واپس، وہ آ کے بل میں بن. ادھر جب چھوٹے پرانے زمانے کی بات ہے، ادھر سے بڑی تھی ادھر. اب نیولے بہت ہیں ادھر. تو اسی طرح ہر زمانے میں کوئی نہ کوئی چیز. وہ دوسرا بزرگ بتاتے تھے پہلے وائٹ چیزیں تھیں، اب وہ نہیں ہیں. اب سیب بھی نہیں ہیں، اب نیولے ہیں. جب ہم چلے جائیں گے ہمارے بچے دیکھیں گے بھی ادھر نیولے تھے اب نہیں ہیں، اور لوگ کہیں گے نہیں یار یہ ایسا تو نہیں، یہ جھوٹ بول رہا ہے، نیولے کہاں سے آ گئے ادھر قبرستان میں. تو ایسے ہی معاملات ہیں. بس یہ اپنی آنکھوں سے دیکھا باتیں ہیں جو میں شیئر کرتا ہوں، کوئی بنا کے اپنی طرف سے ایسا. تو آصف، ہم بھی آپ کے پاس ایسی نہیں آئے، اسی لیے آئے تھے کیونکہ آپ نے اپنی آنکھوں سے دیکھے جو واقعات ہیں آپ صرف وہی بیان کرتے ہیں. تو آصف، جس طرح ایک دفعہ کافی پہلے ایک واقعہ سن رہے تھے، بلکہ آپ کی ہی زبانی سنا تھا کہ کوئی جنات کی دیکھے آپ نے، جنات کی پوری شادی دیکھی اور اسی طریقے سے تھا. وہ واقعہ جو ہے وہ ضرور بتائیے گا ایک دفعہ، پھر دوبارہ سے بتائیے گا اسے. یہ ہم جہاں رہائش پذیر ہیں نا جی قبرستان میں، ادھر جو ہے نا بڑھاوے ہیں، وہ جنات نہیں ہیں، بڑھاوے ہوتے ہیں، اس کو پوتنے کہتے ہیں. تو وہ ادھر ہم ایک دفعہ، بلکہ ایسا ہوا کہ ہم آ رہے تھے، میں اور میرا ایک بھائی ہے اور ایک کزن تھا.
हम ना मूवी देख के आ रहे थे इधर विनसेल में ना, ऐनक वाला जिन शायद रिलीज़ हुई थी मूवी, तो वो देख के आए हैं। तो हम रात को 2 बजे तकरीबन वापस आए हैं। तो आए हैं आगे, मैं देख रहा हूँ हमारे घर में ना बाहर ही 4 पहिए एक पड़ी होती थी, तो उसके ऊपर ना एक बडावा लेटा हुआ है, तो हंस रहा है वो, उसके मुंह से आग गिर रही है। तो मैं पकड़ने लगा हूँ गुड़िया समझ के ना उसे, तो फटाफट मेरे भाई ने मेरा हाथ पकड़ लिया, खींचा, और मेरे वालिद साहब ने मुझे अंदर भेज दिया। फिर वो लकड़ियाँ जलाने के लिए एक चिमटा होता है आग वगैरह उठाने के लिए, वो चिमटे से मेरे वालिद साहब ने उठाया और बाहर ले आए उनको। तो ऐसे वाक़ई ये बड़ावे वगैरह होते हैं। वो जो जिन्नात की शादी वगैरह का मैंने आपको बताया, वो मालन साईं की डिच है, उधर थे वो बड़ावे थे भूत ने। तो आसिफ, ये बटावे किस तरह के होते हैं, मतलब इनकी क्या शक्ल होती है? ये जैसे आप कह लें चूहे की तरह लंबी नोज़ होती है इनकी, इस तरह का, और ये बिल्ली जितना आप लगा लें इतना को कद होता है इनका, इतने से होते हैं। तो लेकिन ये हर कोई बंदे ने नहीं देखे, मैं आपको बता रहा हूँ कि हर बंदा कोई, मैंने भी देखे जी, मैंने भी, ऐसे नहीं होता, ये किसी किसी को नसीब होता है। कोई 1000 में से एक इंसान है। अब आप अंदाज़ा करें कि जितनी मखलूक है अल्लाह की, आप इंसानों से ज़्यादा जिन्नात है दुनिया पे। अल्लाह पाक ने कुरान पाक में भी फरमाया है कि जिन्नात हैं। तो अब लोग कहते हैं जी जिन्नात वाली कोई चीज़ नहीं, लेकिन ये बात सच है। ये पहले वराने होते थे, सनाटे होते थे, ये सनाटे और वरानों वाली जगह पसंद करते हैं, ये उधर ही रहते हैं। अब तो इधर खलकत इतनी हो गई है, लाइटें रोशनी हो गई हैं, कुरान पाक की तिलावतें हर जगह जगह होती हैं, तो ये चीज़ें अब जो है ना नहीं मिलती, ना पाई जाती हैं, तो ना कोई देख सकता है। ये बात मैं आपको जो बताई थी बड़ी काफ़ी पुरानी बात थी, शायद कह लें मुझे कुछ होश थी कुछ नहीं, इस तरह की एज थी मेरी। तो ये मामले हैं सारे। उसमें आपने प्रॉपर सारी चीज़ें अपनी आंखों से देखी थी? हाँ बिल्कुल प्रॉपर देखी थी मैंने अपनी आंखों से, सारा तख्तो ताज लगता हुआ, महफिल समा बांधता हुआ, सारा मैंने देखा था। मालन साईं का डिच थी ना, जो पुराने बुज़ुर्ग गुजर गए हैं या जिन गोरकंद साहब को पता है, वो डिच दूर से देख के ही खौफ आता था। इतनी इधर झाड़ियाँ होती थी, इतने दरख्त होते थे। अब तो सफाई सुथराई का बेशुमार इंतज़ाम हो गया। जब पहले ज़माने थे ना, जब आप कह लें 1999, 95, 96 की बातें मैं आपको बताऊं, इधर बंदा गुज़र नहीं सकता था, इतनी घास वगैरह और इतनी झाड़ियाँ होती थी इधर। तो उसमें बसेरा करती हैं ये। जब जंगलात होता है तो ज़ाहिर बात है वरानों में जंगलात में कौन जाएगा। इधर जो लवाकिन कब्रिस्तान में आते थे, वो भी समझ लें आप सुबह सुबह टाइम कोशिश होती थी कि होकर वापस चले जाएं। अच्छा आसिफ, मुझे ये भी बताइएगा कि सुना है कि मियानी साहब हर साल एक आदमी लेती है, इसमें क्या हकायक हैं, क्या ये वाक़यात हैं या बातें बनी हुई हैं, क्या चीज़ है, इसके बारे में बताइएगा। असल में मैडम इस बात में सदाकत यूँ नहीं मैं समझता कि पहले जब हमारा बचपन था ना, सुनते थे उधर से लाश मिली है, ये सुनते रहे हैं हम भी। तो लेकिन जब से मैंने वो संभाला या देखा, मैंने ऐसा कोई मामला इधर देखा नहीं है, मेरी नज़र से गुज़रा नहीं है ऐसा। तो लिहाजा इसमें मैं क्या कह सकता हूँ, पहले बुज़ुर्ग कहते थे सदाकत है, तो हमारी नज़र में नहीं है, इसमें ऐसा कोई मामला नहीं है। तो आदमी लेता, आदमी का तो मतलब यही है ना कि इधर कोई मर्डर हो गया या कोई ऐसा मामला हो गया। तो ऐसा अभी तो तकरीबन ये पीछे हुए हैं 3-4 वाक़ये, किसी ने खुदकुशी कर लिया आगे, या कोई ऐसे ही 2 वाक़ये खुदकुशी वाले हुए हैं इधर। तो बस वो हम तो इन चीज़ों से दूर रहते हैं, कोशिश करते हैं, आपको पता है हमारे माशरे में कैसा निज़ाम है, तो इसलिए हम तो देख के भी दूर हो जाते हैं। अच्छा आसिफ, मुझे ये बताइएगा वाक़यात के बारे में, आखिरी वाक़या हमें कोई ऐसा बताएं कि आपने इतनी कब्रें खोदी हैं, इतनी तदफीन की हैं, कोई ऐसा वाक़या कि कब्र खोदते हुए पेश आया, वो हमें बताइएगा। ये पीछे कोई अब 4-5 माह हुए हैं, ये इधर आगे मैं कब्र की खुदाई कर रहा था, ये बिल्ला लिटों वाला है उसके पास। कब्र खोदते खोदते ना जी देखा क्या, इतनी 1 दर्जन छुरियाँ जो ना अंदर से निकली हैं कब्र के खुदाई वाली जगह से। तो मैंने देखा उसके ऊपर ना टेप, शीशा टेप की हुई थी, और उसके ऊपर काले इलम से कोई काले मार्कल से कुछ इलम वगैरह, कोई ऐसी तवीज़ वगैरह चीज़ें लिखी हुई थी, और उसके साथ ऊपर एक जो है ना तस्वीर को रोल किया हुआ था, पुरानी सी एक तस्वीर सी किसी खतून की,
وہ باندھ کے اس کے اوپر انہوں نے لال ٹاکی باندھی ہوئی تھی, اس میں سوئیاں لگی ہوئی تھیں. تو ہم نے جب نکالا ہے تو پہلے میں دیکھ کے میں کہا یار یہ دیکھو. پھر وہ بزرگ وہ وفات پا گئے ہیں بابا جی, انہیں یہ کسی نے تویز داغا کر کے ادھر دفن کیا ہے. تو آصف یہاں پر کالے جادو بھی ہوتے ہوں گے, سنا ہے کہ یہاں پہ تعویذات اور چیزوں کو بھی دبانا, پتلے دبانا, کوئی ایسے واقعات بھی آپ دیکھتے رہتے ہوں گے؟ یہ تو آپ کہہ لیں روٹین کی باتیں ہیں. کوئی ادھر سے, یہ باہر سامنے روڈ ہے, ادھر سے آئے گا کوئی, کالے ماں اور انڈے ڈالے ہیں اور سر سے گھمایا ہے شاپر قبرستان میں پھینکنا ہے. کسی نے گڈیاں وغیرہ پتلے وغیرہ بنا کے دے دی ہیں, سوئیاں لگا کے, اس کے اوپر انہوں نے زعفران وغیرہ ڈالا ہے, ڈال کے وہ جی جاؤ جی کسی پرانی قبر میں دفن کراؤ. کئی دفعہ کوئی خاتون آ جاتی ہیں آنٹیاں دفن کرنے, وہ خود ہی رمبا سا لے کے دفن کر رہی ہوتی ہیں. پھر کوشش تو ہوتی ہے کہ ان کو منع کریں, لیکن یہ لوگ دیکھ کے دفن کر جاتے ہیں, اپنا کام کر جاتے ہیں. ایسے وہ کوئی لوگ آ جاتے ہیں تویز لے کے, کل کے ساتھ ٹھوک دیا درخت میں. یہ ادھر سامنے ایک درخت ہے, اس کے اوپر ٹھوکے ہیں, آپ اندازہ کریں کہ وہ اس کی ہریالی ختم ہو گئی ہے, وہ درخت ہی جل گیا ہے, تویز ٹھوکنے سے ختم ہی ہو گیا درخت. جب لوگوں نے اتنے اس پہ تعویذ اور کیلیں ٹھوکی ہیں کہ وہ درخت ہی ختم ہو گیا, اس کے جو سرسبز شاداب تھا وہ ختم ہو گیا. یعنی کہ کہہ لیں وہ درخت مر گیا ہے, کالے جادو وغیرہ تویزوں کے اثر سے مر ہی گیا درخت. اچھا آصف, بہت بہت شکریہ آپ کا. جی تو ناظرین, آپ نے سنے واقعات یہاں پر کہ کس طرح سے لوگ آتے ہیں, تعویذات دباتے ہیں اور وہ بھی عمل جاری رہتا ہے. اور اس کے بعد وہ واقعات آصف نے بتائے ہیں جو انہوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھائے ہیں. اس میں صداقت ہے, ہر طرح سے سچائی ہے. اور یہاں پر آئیے, ضرور آئیں, بلکہ اپنے پیاروں سے ملنے آنا چاہیے, کیونکہ اس کے بعد ہم ہوں گے یہاں پر. اور اسی طرح سے دعائیں کرتے رہیں اپنے پیاروں کے لیے اور سب کے لیے. اور ملیں گے ایک نئی کہانی کے ساتھ. دیجیے اپنی میزبان اینی باجوہ کو اجازت. رکھیے گا اپنا ڈھیر سارا خیال. اللہ نگہبان.